आखिर गुमराही है क्या? सो दिस इज डे 23 ऑफ लर्निंग कुरान इन द मोस्ट इजीएस्ट वे। कल हमने सूरत बकरा का 20 रुकू डिस्कस किया था और आज हम सूरत बकरा का 21 रुकू डिस्कस करेंगे और इससे हदायत हासिल करेंगे। सो मेक श्योर यू फॉलो गाइज एंड रीपोस्ट ऑल दी सीरीज ऑफ कुरान। ए लोगो, जमीन में जो कुछ हलाल और पाक है उसे खाओ और शैतान के नक्शे कदम की पैरवी ना करो, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। वो शैतान तो तुम्हें बस बदी और बेहयाई का हुक्म देता है, और इसका क्या, तुम अल्लाह की तरफ वो बातें मंसूब करो जिनके बारे में तुम्हें कोई इल्म नहीं है, और जब इनसे कहा जाता है कि पैरवी करो उसकी जो अल्लाह ने नाजिल किया है, वो जवाब में कहते हैं कि हम तो पैरवी करेंगे उस तरीके की जिस पर हमने अपने आबाओ अजदाद को पाया है। अगरचा इनके बाप दादा ना किसी बात को समझ पाए हों और ना हदायत याफ्ता हुए हों, फिर भी वो अपने बाप दादा ही की पैरवी करते रहेंगे। और इन लोगों की मिसाल जिन्होंने कुफर किया ऐसी है जैसे कोई शख्स ऐसी किसी चीज को पुकारे जो पुकार और आवाज के सिवा कुछ ना समझती हो। वो बहरे भी हैं, वो गूंगे भी हैं और वो अंधे भी हैं, बस वो अकल से काम नहीं लेते। ए अहले ईमान, खाओ उन तमाम पकीज़ा चीज़ों में से जो हमने तुम्हें दी हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करो। अगर तुम वाक़अतन उसी की इबादत करने वाले हो, उसने तो तुम पर यही हराम किया है मुर्दार और खून और खंजीर का गोश्त, और जिस पर अल्लाह के सिवा किसी का नाम पुकारा गया हो। फिर जो कोई मजबूर हो जाए और वो ख्वाहिशमंद और हद से आगे बढ़ने वाला ना हो तो उस पर कोई गुनाह नहीं। यकीनन अल्लाह बख्शने वाला, रहम करने वाला है। यकीनन वो लोग जो छुपाते हैं उसको जो अल्लाह ने नाजिल किया है किताब में से और फरोख्त करते हैं उसे बहुत हकीरी सी कीमत पर, ये लोग नहीं भर रहे हैं अपने पेटों में मगर आग, और अल्लाह इनसे कलाम नहीं करेगा क़यामत के दिन और ना इन्हें पाक करेगा। ये हैं वो लोग जिन्होंने हदायत देकर गुमराही खरीद ली है और अल्लाह की मगफिरत हाथ से देकर अजाब खरीद लिया है। तो ये किस कदर सब्र करने वाले हैं दोज़ख पर। ये इसलिए कि अल्लाह ने तो किताब नाजिल की है हक के साथ, और यकीनन जिन लोगों ने किताब में इख्तलाफ डाला वो ज़िद और मुखालफत में बहुत दूर निकल गए। अब हम इसका तफसील से खुलासा कर लेते हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए लोगो, जमीन में जो कुछ हलाल और पाक है उसे खाओ और शैतान के नक्शे कदम की पैरवी ना करो, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। दरअसल ये बहस सूरतुल इनाम में ज्यादा वजाहत से आएगी। अरब में ये रवाज था कि बुतों के नाम पर कोई जानवर छोड़ देते थे जिसको ज़िबा करना वो हराम समझते थे। ऐसी रवायात हिंदुओं में भी थीं जिन्हें हमने बचपन में देखा है। मिसाल के तौर पर कोई सांड छोड़ दिया, किसी के कान छेद दिए, या फलां बुत के नाम या फलां देवी के नाम छोड़ दिया। ऐसे जानवर जहाँ चाहे मुंह मारे, इन्हें कोई कुछ नहीं कह सकता था। जाहिर है इनका गोश्त कैसे खाया जा सकता था। तो अरब में भी ये रवाज था कि ज़हूर इस्लाम के बाद भी इनके कुछ न कुछ असरात अभी बाकी थे। आबाओ अजदाद की रस्में जो सदियों से चली आ रही हैं वो आसानी से छूटने वाली नहीं हैं। कुछ ना कुछ असरात रहते हैं, जैसे आज भी हमारे यहाँ हिंदुआना असरात मौजूद हैं। तो ऐसे लोगों से कहा जा रहा है कि मुशरिकाना तोहमत की बुनियाद पर तुम्हारे मुशरिक बाप दादा ने अगर कुछ चीज़ों को हराम ठहरा लिया था और कुछ को हलाल करार दे दिया था तो इसकी कोई हैसियत नहीं। तुम शैतान की पैरवी में मुशरिकाना तोहमत के तहत अल्लाह ताला की हलाल ठहराई हुई चीज़ों को हराम मत ठहराओ। जो चीज़ें भी हलाल और पकीज़ा हैं उसे खाओ। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो शैतान तो तुम्हें बस बदी और बेहयाई का हुक्म देता है, और इसका क्या, तुम अल्लाह की तरफ वो बातें मंसूब करो जिनके बारे में तुम्हें कोई इल्म नहीं है, और जब इनसे कहा जाता है कि पैरवी करो उसकी जो अल्लाह ने नाजिल किया है, वो जवाब में कहते हैं कि हम तो पैरवी करेंगे उस तरीके की जिस पर हमने अपने आबाओ अजदाद को पाया है। अगरचा इनके बाप दादा ना किसी बात को समझ पाए हों और ना हदायत याफ्ता हुए हों, फिर भी वो अपने बाप दादा ही की पैरवी करते रहेंगे।
جیسا کہ ہم نے سورت بقرہ کے تیسرے رکوع کی پہلی آیت جہاں نوع انسانی کو خطاب کر کے عبادت رب کی دعوت دی گئی کے ضمن میں وضاحت کی گئی تھی کہ جو لوگ تم سے پہلے گزر چکے ہیں وہ بھی تو مخلوق تھے، جیسے تم مخلوق ہو، جیسے تم سے خطا ہو سکتی ہے ان سے بھی ہوئی، جیسے تم غلطی کر سکتے ہو انہوں نے بھی کی۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور ان لوگوں کی مثال جنہوں نے کفر کیا ایسی ہے جیسے کوئی شخص ایسی کسی چیز کو پکارے جو پکار اور آواز کے سوا کچھ نہ سمجھتی ہو۔ جو لوگ محض باپ دادا کی تقلید میں اپنے کفر پر اڑے گئے ہیں، ان کی تشبیہ جانوروں سے دی گئی ہے، جنہیں پکارا جائے تو وہ پکارنے والے کی پکار اور آواز تو سنتے ہیں لیکن سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے بالکل عاری ہوتے ہیں۔ تمثیل سے مراد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمان ان لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن وہ اس دعوت پر کان دھرنے کو تیار نہیں ہیں۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ بہرے بھی ہیں، وہ گونگے بھی ہیں اور وہ اندھے بھی ہیں، بس وہ عقل سے کام نہیں لیتے۔ اے اہل ایمان، کھاؤ ان تمام پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرو اگر تم واقعتاً اسی کی عبادت کرنے والے ہو۔ اس نے تو تم پر یہی حرام کیا ہے مردار اور خون اور خنزیر کا گوشت، یعنی جو جانور آپ اپنی موت مر گیا ذبح نہیں کیا گیا وہ حرام ہے اور خون حرام ہے۔ اسی لیے اہل اسلام کا ذبح کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ صرف گردن کو کاٹا جائے تاکہ اس میں شریانے وغیرہ کٹ جائیں اور جسم کا اکثر خون نکل جائے، لیکن اگر جھٹکا کیا جائے یا جھٹکے سے کاٹا جائے یعنی تیز دھار آلے کے ایک ہی وار سے جانور کی گردن الگ کر دی جائے جیسے سکھ کرتے ہیں یا جیسے یورپ وغیرہ میں ہوتا ہے تو پھر خون جسم کے اندر رہ جاتا ہے۔ اس طریقے سے مارا گیا جانور حرام ہے جیسے خنزیر کا گوشت حرام ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور جس پر اللہ کے سوا کسی کا نام پکارا گیا ہو، یعنی وہ جانور جس کو ذبح کرتے ہوئے کسی بت کا، کسی دیوی کا، کسی دیوتا کا، العوض اللہ کے سوا کسی کا بھی نام لیا گیا تو وہ حرام ہو گیا۔ اس کا گوشت کھانا حرام مطلق ہے، لیکن اس کے تبع یہ صورت بھی ہے کہ کسی بزرگ کا قرب حاصل کرنے کے لیے جانور کو اس کے مزار پر لے جا کر وہاں ذبح کیا جائے، اگرچہ دعویٰ یہ ہو کہ صاحب مزار کے ایصال ثواب کی خاطر اللہ تعالیٰ کے لیے ذبح کیا جا رہا ہے، اس لیے کہ ایصال ثواب کی خاطر تو یہ عمل گھر پہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر جو کوئی مجبور ہو جائے اور وہ خواہش مند اور حد سے آگے بڑھنے والا نہ ہو تو اس پر کوئی گناہ نہیں۔ اگر کوئی شخص بھوک سے مجبور ہو گیا، جان نکل رہی ہے اور کوئی شے کھانے کو نہیں ہے تو وہ جان بچانے کے لیے حرام کردہ چیز بھی کھا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے دو شرطیں عائد کی گئی ہیں کہ ایک تو وہ اس حرام کی طرف راغبت اور میلان نہ رکھتا ہو، اور دوسری یہ کہ جان بچانے کے لیے جو ناگزیر مقدار ہے اس سے آگے نہ بڑھے۔ ان دو شرطوں کے ساتھ جان بچانے کے لیے حرام چیز بھی کھائی جا سکتی ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یقیناً اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ یقیناً وہ لوگ جو چھپاتے ہیں اس کو جو اللہ نے نازل کیا ہے کتاب میں سے اور فروخت کرتے ہیں اسے بہت حقیری سی قیمت پر، یہ لوگ نہیں بھر رہے ہیں اپنے پیٹوں میں مگر آگ، اور اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا قیامت کے دن اور نہ انہیں پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے ہدایت دے کر گمراہی خرید لی ہے اور اللہ کی مغفرت ہاتھ سے دے کر عذاب خرید لیا ہے، تو یہ کس قدر صبر کرنے والے ہیں دوزخ پر، یعنی ان کو کتنا حوصلہ ہے کہ جہنم کا عذاب برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، اس کے لیے کس طرح تیاری کر رہے ہیں۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ اس لیے کہ اللہ نے تو کتاب نازل کی ہے حق کے ساتھ، اور یقیناً جن لوگوں نے کتاب میں اختلاف ڈالا وہ ضد اور مخالفت میں بہت دور نکل گئے۔ یہ تھا سورت بقرہ کا 21 رکوع۔ کل ہم سورت بقرہ کا 22 رکوع ڈسکس کریں گے اور اس سے ہدایت حاصل کریں گے۔ So make sure you follow guys and repost all the series of Quran. جزاک اللہ خیر۔